अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अ वेरी गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब? बहुत थके हुए हैं। एक सवाल का मेरे जवाब दीजिएगा कि दिन भर में आप स्टूडेंट से, यूथ से मैं ये पूछ रहा हूँ, हाउ मेनी टाइम पीपल आस्क यू हाउ आर यू इन अ डे? बताइए। चाहे मोबाइल पर हो, डायरेक्ट इंटरेक्शन में हो, कितनी मर्तबा? नहीं पूछते लोग आपसे? हाँ या ना कुछ बोलिए। पूछते हैं कितनी मर्तबा यूजुअली? एक रफ आइडिया। सॉरी, 10 to 15 टाइम्स। बहुत अच्छा। और इससे कम या इससे ज्यादा किसी को? इट इज डिपेंड हाउ मेनी फ्रेंड्स यू हैव। आपका सर्कल कैसा है, ठीक है। और दोस्त तो सलाम नहीं करते, खैरियत भी नहीं हो तो खैरियत खराब करने के लिए आते हैं। अच्छा, असल में मैं ये इसलिए सवाल कर रहा हूं कि देखिए, जो हमारे वर्ड्स हैं, वोकैबुलरीज हैं, जो अल्फाज हम प्रोनाउंस करते हैं, वो अल्फाज में फिजा में जाके मेल्ट नहीं हो जाते, खत्म नहीं हो जाते हैं। उसके अकॉर्डिंगली हमारी पर्सनैलिटी डेवलप होती है। बात समझ रहे हैं आप? उसके अकॉर्डिंगली हमारी पर्सनैलिटी डिजाइन होती है, डेवलप होती है। तो क्यों ये बात मैंने कही? जब मैंने आपसे पूछा कैसे हैं आप सब, हाउ आर यू, तो इसमें 3 तरह के जवाब लोग देते हैं। देयर आर 3 टाइप्स ऑफ रिस्पॉन्स टू दिस क्वेश्चन। पहले होता है कि आई एम गुड, ठीक ठाक हूं। दूसरा जवाब होता है इट्स ओके, ठीक है, चल रहा है, गुजारा हो रहा है। कौन लोग ये जवाब देते हैं? हाथ उठाएं। आप ओके? और अच्छी बात है। तीसरा जवाब होता है आई एम ग्रेट, आई एम फैंटास्टिक, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह आप जैसा सबको बनाए। तो देखिए, ये जो अल्फाज हैं, ये जो वर्ड्स हैं, ये एक्चुअली हमारी पर्सनालिटी को डेवलप करते हैं और डिस्क्राइब करते हैं। तो इसीलिए आप अपने लिए हमेशा और दूसरों के लिए पॉजिटिव वर्ड्स, एनर्जेटिक वर्ड्स यूज कीजिए। आपसे पूछे कैसे हैं, तो बोले अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम ग्रेट, आई एम फैंटास्टिक। तो जैसा लफ्ज आप अपने लिए इस्तेमाल करेंगे, वैसे ही आपकी पर्सनालिटी बनेगी, डेवलप होगी। अब आप बताइए किस तरह की पर्सनालिटी चाहते हैं? पावरफुल या वीक? ब्यूटीफुल या फ्लिप साइड? हाँ, ब्यूटीफुल। तो इसके लिए आपको अच्छे अल्फाज, अच्छी वोकैबुलरीज यूज करना है आज से। अब मैं इसी को कनेक्ट करता हूं, एसोसिएट करता हूं आपके एग्जाम से। अपने एग्जाम के बारे में माइंडसेट चेंज कीजिए। ये मत सोचिए, ये मत बोलिए मैं क्या कर सकता, मेरे से क्या होगा, पास हो गए तो बस है। नहीं, आप अपना टारगेट जो है द बेस्ट फिक्स कीजिए। आप बोलिए कम से कम 90% मैंने अचीव करना है इंशाल्लाह। आप जितना बेस्ट आपसे एक्सपेक्टेशन लगाएंगे, उसी के अकॉर्डिंगली आपको फ्रूट और रिजल्ट मिलेगा। और जितना वर्स्ट आप सोचेंगे, वैसे ही फिर आपका फ्यूचर बनने वाला है। सो योर फ्यूचर इज इन योर हैंड, इन योर वोकैबुलरीज, इन योर लैंग्वेज। तो अपने लिए हमेशा पॉजिटिव वर्ड्स इस्तेमाल कीजिए, और खास तौर पर एग्जाम को लेकर अच्छी उम्मीदें, गुड होप, पॉजिटिव थिंकिंग रखिए। अल्लाह ने चाहा तो बहुत कामयाब होंगे आप, ठीक है। दूसरी बात यह है कि किसी भी एग्जाम या किसी भी टारगेट को अचीव करने के लिए हमें उसके लिए प्लानिंग करनी चाहिए। अभी सर ने बहुत अच्छी नॉलेज की बातें आपको बताई। तो अंग्रेजी जुबान की एक कहावत है कि फेलिंग टू प्लान इज प्लानिंग टू फेल। इसी को दूसरे अल्फाज में सर ने भी बयान किया कि आप अपनी प्लानिंग करने में अगर नाकाम हैं, सही से आप अपनी प्लानिंग नहीं कर पा रहे हैं, तो दैट मीन्स प्रॉपरली यू आर प्लानिंग टू फेल। समझ आ रही बात? तो किसी भी टारगेट को अचीव करने के लिए हमें एक प्रॉपर प्लानिंग की जरूरत है। और प्लानिंग्स 3 टाइप्स के होते हैं। एक है लेट्स सी, देखा जाएगा। 90% लोग इसी तरह की प्लानिंग करते हैं, बोलते हैं एग्जाम आएगा तो देखेंगे, पढ़ लेंगे,
प्रिपरेशन कर लेंगे. ये जो प्लानिंग है एब्सोल्युटली इट इज गोइंग टू टेक यू टू द फेलियर. ठीक, तो ये प्लानिंग आप लोग मत कीजिए अगर आपकी नीयत अच्छी है, आपका टारगेट अच्छा है. दूसरी प्लानिंग होती है जिसको कहते हैं इमेजिनरी प्लान, यानी आपके दिमाग में है, आपके ख्याल में है कि इंशाल्लाह मैं ये सिलेबस पहले कवर करूंगी या करूंगा, या दूसरा ये और ये, इस पर फोकस करना है. ये जो प्लान है ज्यादातर ये सक्सीड नहीं होता है, इससे आप अचीव नहीं कर पाते हैं, इसलिए कि सर्कमस्टेंसेस के शिकार होकर आप दूसरे रास्ते पे चल पड़ते हैं. तो ये तरीका भी सही नहीं है. तीसरा जो प्लानर है वो है रिटन प्लानर. क्या है? आवाज नहीं आ रही मुझे, ये इधर सो रहे हैं क्या लोग? तीसरा कौन सा प्लान है? वो प्लानर जो तहरीर में लिखकर पिन डाउन कर लिया हो आपने अपनी डायरी में, अपने चार्ट्स पर. तो आप भी अपनी कामयाबी की प्लानिंग के लिए एक इस तरह का प्लानर बनाइए जो लिखा हुआ हो, वो सिर्फ आपके इमेजिनेशन में, आपके ख्याल में ना हो. ठीक है, करेंगे आप सब? ओके. दो मैं अब इसके बाद आपको मेमोरी टेक्निक देता हूं. अच्छा, ये क्यों प्लानिंग क्यों जरूरी है? देखिए, आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सब मोहब्बत रखते हैं. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिर्फ नमाज रोजे का तरीका नहीं सिखाया. He taught us how to manage your program, how to organize your targets and how to achieve it. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बहुत बड़े स्टूडेंट हैं, उनका नाम है हजरत अबू हुरैरा. तो अबू हुरैरा कहते हैं कि मैंने आई हैव डिवाइडेड माई एंटायर नाइट इनटू 3 पोर्शंस. मैंने अपनी पूरी रात को 3 हिस्सों में तकसीम कर लिया था. उसका एक पोर्शन था रेस्ट के लिए, आराम के लिए. जाहिर है अगर प्रॉपर नींद आपको नहीं होगी, रेस्ट आपका नहीं होगा, तो आपकी मेमोरी आपको सही से सपोर्ट नहीं कर पाएगी. तो एक पोर्शन था वो किस चीज के लिए? रेस्ट के लिए. तो आपको भी रेस्ट चाहिए, प्रॉपर रेस्ट लीजिए, पैनिक मत होइए. उसके बाद दूसरा पोर्शन उन्होंने रखा था अपने स्टडीज के लिए. जो कुछ वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठ के दिन भर सीखते थे, उसको मेमोराइज करते थे, उसको रिकॉल करते थे, ताकि वो चीजें प्रॉपर मेमोरी में शिफ्ट हो जाएं. ओके. तीसरा काम, जो तीसरा पोर्शन था, वो अल्लाह से दुआ, प्रेयर का. चूंकि अल्लाह की मदद के बगैर आप कोई टारगेट अचीव नहीं कर सकते, तो हमें अल्लाह से कनेक्टिविटी चाहिए होती है, अल्लाह से मदद तलब करना होता है. तो आप भी अपनी जो प्लानिंग करें उसमें ये तीनों चीजों का पोर्शन रखें. ये मैं नहीं गा रहा था असल में आप लोग थोड़ा सा डाइवर्ट हो रहे थे ना, तो इसलिए टू रिकनेक्ट ये एक्टिविटी हो गई. खैर, तो मैं ये कह रहा था आपसे कि आप भी अपना प्लानर बनाइए और उसमें लिखिए, तीनों चीजों के लिए रखिए. आप अपने रेस्ट के लिए रखिए, उसके साथ साथ स्टडी आवर्स को फिक्स कीजिए, और तीसरी चीज ये है कि अल्लाह से, अपने ईश्वर से दुआ कीजिए, प्रेयर कीजिए, प्रार्थना कीजिए कि हम कामयाब हो जाएं. इसमें जो स्टडी आवर्स है उसके बारे में मैं 2 बातें आपसे कहना चाहूंगा. 2 बहुत ही प्रैक्टिकल टेक्निक्स हैं जिससे आपको बहुत मदद मिलेगी. देखिए, कंसिस्टेंसी जो है ना, उसकी सबसे ज्यादा ताकत होती है. फॉर एग्जाम्पल, अगर इस छत से होल होकर पानी निकलने लगे, गिरने लगे, ठीक है, तो पूरी टैंकी का पानी 10 से 20 मिनट में या 1 घंटे में गिर जाएगा. यहां पर सुराख होगा या नहीं होगा? बोलिए. होल हो जाएगा जमीन पर, पत्थर पे नहीं होता ना. लेकिन अगर यही पानी रोजाना कतरा कतरा गिरते रहे, तो विथ इन फ्यू मंथ्स आप वहां पर जमीन को खुरदुरा महसूस करेंगे, वहां पे सुराख देखेंगे. क्यों? दिस इज द पावर ऑफ कंसिस्टेंसी. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत ही अमेजिंग बात सिखाई है. उन्होंने कहा है कि खैरुल उमूरी मा दुविमा अलैहि व इन क़ल्ला. The best practice is which has consistency. सबसे बेहतरीन अमल वो है जो कंसिस्टेंसी के साथ किया जाए. लेकिन आगे एक जुमला बोला, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, अगरचे वो क्वांटिटी में बहुत कम हो. क्या मतलब है? एक दिन बैठकर आप 6 घंटे पढ़ गए और अगले 1 हफ्ते गोल कर दिया आपने, तो ये जो 6 घंटे है, इसका कोई रिजल्ट आपको नहीं मिलने वाला है. लेकिन अगर रोजाना आपने 2-2 घंटे पढ़ा
تو اس کا امپیکٹ, اس کا اثر آپ کی نالج پر, آپ کی پریپریشن پر, آپ کے رزلٹ پر ضرور آئے گا. بہت کم لوگ ہیں جو چڑھاؤ میں گاڑی اپنے پوائنٹ سے سیدھا آگے بڑھا دیں. بہت ایکسپرٹ ڈرائیورز کر پاتے ہیں, عام لوگ نہیں کر پاتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر کنسسٹنسی کے ساتھ سائیکل چلا رہے ہیں, بڑھ رہے ہیں, تو آپ کی رفتار بھی صحیح رہے گی اور اپنی منزل تک آپ پہنچیں گے اور ایکسٹرا ایفرٹس کی ضرورت نہیں ہوگی. تو سب سے بنیادی چیز ہے اپنے اسٹڈی کو پلان کیجئے, اسٹڈی آورز کو کنسسٹنسی رکھیے. اب اس کے ساتھ میں آپ کو دو ٹیکنکس بتاؤں گا, یا 3 ٹیکنکس ہاؤ ٹو میمورائز. اس میں 3 ٹیکنکس ہیں. سب سے پہلی بات یہ کہ یہاں پر اگر بلیک اینڈ وائٹ ایک ٹی وی میں لگا دوں اور ایک طرف کلرفل ٹی وی ہے. آپ میں سے کسی نے بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی دیکھی ہے کبھی؟ آپ کی جنریشن تو جانتی بھی نہیں ہے. تو 2 اسکرین آپ کے پاس ہوں, بلیک اینڈ وائٹ اور کلر, آپ کس کو دیکھیں گے؟ کیوں دیکھیں گے؟ اس لیے کہ آپ کی آنکھیں, آپ کا ویژن, آپ کا برین اس کو اٹریکٹ کرتا ہے, اس کی طرف بڑھتا ہے. تو ہمارا جو اسٹڈی مٹیریل ہے وہ پورا بلیک اینڈ وائٹ ہے یا نہیں ہے؟ پورا بلیک اینڈ وائٹ ہے. تو آپ اس کو کلرفل کانٹینٹ میں کنورٹ کر لیجئے. کیسے؟ جو کچھ آپ پڑھتے ہیں اس میں 3 طرح کی چیزیں. دوسری چیز یہ ہے ہم چیزوں کو ایسوسیٹ کر کے یاد کرتے ہیں. ٹھیک ہے؟ اب مثال کے طور پر آپ جس راستے سے اپنے اسکول جاتے ہیں روزانہ, تو روز آپ گزرتے ہیں, وہاں سے آتے جاتے ہیں, ہر چیز آپ کو یاد ہے وہاں کی؟ ہر چیز یاد ہے آپ کو؟ نہیں ہے. میں آپ سے پوچھ دوں کہ وہاں پہ باربر شاپ کر لیا یا 2 بندوں کو یاد کر لیا, تو آپ بھی ایسوسیشنز کریٹ کیجئے جو بھی آپ چیزیں یاد کر رہے ہیں. اب ایسوسیشن کریٹ کرنے کے بہت سے طریقے ہیں, میں اس میں نہیں جاتا. تیسری چیز جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ اپنی اس پریپریشن میں دعا کا اہتمام کیجئے, اللہ سے مدد لیجئے, اپنے ایشور سے مدد طلب کیجئے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھایا ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے ایشور, اے پروردگار, ہم آپ ہی کی پوجا و پرستش کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. لیکن مدد طلب کرنے کے میں 2 طریقے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ دعا اور دعا, دیٹس اٹ. تو ایسی دعا کا اللہ تعالیٰ رزلٹ نہیں دیتے, یہ اللہ کا فیصلہ ہے. میں دعا کروں اللہ مجھے ایگزام میں پاس کر دیجئے, نہ میں پڑھ رہا ہوں, نہ کتابیں دیکھ رہا ہوں, نہ سلیبس پڑھ رہا ہوں, نہ جو لیکچرز سنے تھے اس کے نوٹس نکالے میں نے, تو میں نہیں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صرف دعا کی وجہ سے کامیاب کر دیں گے. دعا کی فلسفی یہ ہے کہ پہلے ایکشن, دین پریئر, اینڈ اٹ ول بی ایکول ٹو ریزلٹ انشاءاللہ. کیسے؟ دیکھیے معراج کی رات آنے والی ہے نا کل. ٹھیک ہے, معراج کے واقعے سے ایک بہترین لرننگ کیا ہے؟ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک جانور دیا گیا تھا جس پہ سواری کر کے گئے تھے آپ. جب آپ فلسطین پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا بتائیے کوئی؟ 2 رکعت نماز ادا کی. لیکن نماز ادا کرنے سے پہلے ایک کام کیا جس کو لوگ بھول جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو جانور تھا جس پر سواری کر کے آئے تھے اس کو کھوٹے میں جا کر باندھ دیا, پھر گئے نماز پڑھنے کے لیے. اب بتائیے وہ جانور جس کو اللہ کی طرف سے انسٹرکشن تھا حضور کو لے جانے کا, کیا وہ ادھر ادھر بھاگ جاتا؟ نہیں بھاگتا. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ میسج ہم کو اور آپ اسٹوڈنٹس کو دیا کہ کسی بھی کام کو کرنے کے لیے جو ایکشن آئٹم ریکوائرڈ ہے, جو ایفرٹس ریکوائرڈ ہیں وہ تم کر لو, باقی رزلٹ دینا اللہ کے ہاتھ میں. سمجھ آئی بات؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کھوٹے سے باندھا, پھر جا کے نماز پڑھی, حالانکہ وہ بھاگنے والا جانور نہیں تھا. تو اس سے یہ ہمیں میسج ملتا ہے کہ دعا کی فلسفی یہ ہے کہ ایفرٹس پلس پریئرس ایکول ٹو رزلٹ انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ تو صرف دعا کر کے جو ہمارے بچے چاہتے ہیں, خاص طور پہ ہمارے میل اسٹوڈنٹ, کہ بس دعا کر کے انشاءاللہ ہم اپنی نیا پار کر لیں گے, اللہ تعالیٰ از ناٹ گوئنگ ٹو ہیلپ یو دس وے. اس لیے ایفرٹس لگائیں. آپ کامیاب ہونے والے یا ناکام ہونے والے, آپ کی زندگی کی کامیابی اس پر منحصر نہیں ہے. بچے ڈس ہارٹیڈ ہو جاتے ہیں اگر نمبر کم آ جائے یا کسی پیپر میں رہ گئے تو سوچتے ہیں ہم نے پوری دنیا کھو دی. ایسا بالکل نہیں ہے. دنیا روزانہ پوری اپورچونٹیز کے ساتھ آپ کے سامنے کھڑے ہو کر آپ کو سکسس کی دعوت دیتی ہے کہ آؤ کامیاب ہو جاؤ. لیکن ہم اسے اگنور کرتے ہیں, ہم اسے ڈائیورٹ کرتے ہیں, ہم اسے سننا نہیں چاہتے.
تو یہ ایک ایگزام ہے, اس ایگزام میں بہتر سے بہتر رزلٹ لانے کی کوشش کیجئے, لیکن یہ مت سمجھیے کہ اس کی کامیابی ناکامی سے آپ کی پوری انٹائر لائف جڑی ہوئی ہے, آپ کا فیوچر جڑا ہوا ہے. انشاءاللہ کامیاب ہوں گے تو آپ کو مزہ آئے گا اگلی جرنی میں, لیکن اگر ان کیس کسی پیپر میں رہ گئے, کچھ نمبر کم ہو گیا, آپ اس کو دوبارہ کر سکتے ہیں. لیکن اس کی بنیاد پر گیو اپ کر دینا, ڈس ہارٹڈ ہو جانا, اپنے آپ کو ناکام کنسیڈر کرنا, یہ درست نہیں ہے. تو گویا میرا پیغام یہ ہے کہ بی پازیٹیو, پروناؤنس پازیٹیو ورڈز فار یور سیلف, فار یور فیوچر, فار یور ایگزام, ٹورڈس یور اسٹڈیز. اور اس کے ساتھ ساتھ ٹائم مینجمنٹ کیجئے, ڈسٹریکشن سے بچیے, کنسسٹنسی کو اسٹیبلش کیجئے اپنے پورے اس لرننگ پروسیس میں, اس پریپریشن پروسیس میں, اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ سے مدد طلب کیجئے, میموری ٹیکنیکس یوز کیجئے. میں آل انڈیا ملی کونسل تلنگانہ کے دا موسٹ سینئر لیڈر جو ہمارے درمیان موجود ہیں, محترم جناب ظفر مسعود صاحب, میں ان کی ایک مثال آپ کو دوں. جرمن ایئر لائنس دنیا کی ٹاپ ایئر لائنس میں سے ہے, اور اس کے یہ پورے گلف ریجن کے مینیجر رہ چکے ہیں. ایک دنیا میں آپ کے سامنے کامیاب پرسنالٹی موجود ہے, میں اس کی مثال دینا چاہتا ہوں. کتنے سال سر آپ کی جاب تھی؟ 33 ہے, 38 ایئرس جرمن ایئر لائنس میں آپ کی خدمات رہی, اور اس پورے 38 ایئرس ڈیوریشن میں صرف 3 دن یہ آفس اپنے ٹائم پر نہیں پہنچ پائے ڈیو ٹو سم ایمرجنسی ریزن. آپ اندازہ لگائیے کیسی کامیاب شخصیت آپ کے سامنے ہے. دس از ایکچولی ٹائم مینجمنٹ. تو ہمارے آل انڈیا ملی کونسل کے پیٹرن ہیں, اور نیشنل لیول پر آپ اس کے فاؤنڈر ممبر ہیں, آج یہاں تشریف رکھتے ہیں. میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سر آپ کا بہت شکریہ, یور موٹیویشن واز ایکسلنٹ, اینڈ انشاءاللہ اٹ ول ہیلپ آور اسٹوڈنٹ ٹو سکسیڈ اینڈ ٹو اچیو دا ٹارگیٹ. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے شنگریلا اسکول کے جو ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر اعجاز شفیع, اور ان کے والد محترم, اور یہ پوری ٹیم, ان سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آپ کی مدد کے لیے یہ پورے ایفرٹس لگائے. انہیں کچھ اس کے ساتھ ملنے والا نہیں ہے سوائے آپ کی دعاؤں کے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.